अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। दोस्तों, आज मैं फिर से एक बार लाइव आया हूँ। मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से बात करूँ। यार, आज बहुत परेशानी हुई है, आज मूड ही ऑफ हुआ है। आप लोगों ने देखा ही होगा कि आज दिन भर बस एक ही वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल था कि एक बहन को बेरहमी से मर्डर किया गया था। दोस्तों, उसने उस बहन को किस तरह से मर्डर किया है। एक तो उसने पहले इसको किडनैप किया था, ऊपर से यार उसने फिर टुकड़े टुकड़े किए थे उन उसकी बॉडी को, फिर अलग अलग जगह उन बॉडी के टुकड़ों को छुपा लिया था। दोस्तों, आखिर इसको क्या हुआ था यार, इतनी इतनी बेरहमी से मारा है इसने। क्या हो गया है आजकल हमारे कश्मीर में, क्या हो रहा है आजकल हमारे कश्मीर में। यार, मेरा दिमाग ही आज काम नहीं कर रहा है। इतनी परेशानी हुई है यार, कितनी परेशानी कि आप पूछो मत यार। जब से मैंने उस वीडियो क्लिप को देखा है ना, तो मेरी मतलब इतनी परेशानी हुई है कि आप पूछो मत। यार, अब मैं आप लोगों से यही गुजारिश करता हूँ, उस बहन के लिए दुआ करो, अल्लाह ताला उसे जन्नतुल फिरदौस अता करे और उसके घर वालों को सब्र दे। मेहरबानी करके जो भी लाइव को देखेगा उसके लिए दुआ करना। दोस्तों, मेरा लाइव आने का मकसद यही था। और मेरा लाइव आने का मकसद ये भी था कि यार मैं बहुत परेशान हुआ हूँ। मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से कुछ बातें करूँ, हो सकता है मूड ठीक हो जाएगा। आज बहुत परेशानी हुई है यार, आज दिन भर परेशानी ही परेशानी। यार, कुछ बंदे जुड़ गए हैं लाइव में, तो सबसे पहले कश्मीर अर्जेंट अपडेट्स। हाय हाय हेलो। हाय हेलो इरफान भाई, हेलो। चलो ठीक है यार। दोस्तों, बस मेरा लाइव आने का यही मकसद था यार कि आप लोगों ने आज दिन भर वीडियो क्लिप देखे ही होंगे कि कितना दर्दनाक हादसा पेश आया था बड़गांव में, सेबुक बड़गांव में। दोस्तों, किस तरह से उसने मर्डर किया है। वो दोस्तों, जब ये बात कोई सुनता है तो यार रूह कांप उड़ जाती है। दोस्तों, जब मैंने ये वीडियो देखा, खुदा की कसम मुझे इतनी टेंशन हुई कि मेरा मूड ही ऑफ हुआ है। दोस्तों, तब से लेकर अभी तक मेरा दिमाग ही काम नहीं कर रहा है यार। मैं बहुत डिप्रेशन में आया हूँ, मुझे लगता है कि मैं डिप्रेशन में आया हूँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से ये बात शेयर करूं यार। हो सकता है, देखो, जब भी कोई परेशानी होती है ना, तो किसी से शेयर करना चाहिए, फिर दिल हल्का हो जाता है। दिल पे जो बोझ होता है ना, वो हल्का हो जाता है। इसलिए मैं आपको कहता हूँ यार, आप लोगों से मैं बार बार यही कहता हूँ, अगर कोई भी परेशानी हो, कोई भी टेंशन हो, यार अपने दोस्तों से शेयर करो। जिस तरह यार मुझे मैं बहुत डिप्रेशन में था। मैं सोच रहा था यार मैं कब लाइव आऊँगा, मैं आप लोगों से बातें करूँ। हो सकता है आप लोगों से बातें करने से मेरा दिल का बोझ हल्का हो जाएगा और परेशानी ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, इसलिए मैं लाइव आया हूँ। देखो, ये उस फैमिली की मतलब बहन नहीं थी, ये उस फैमिली की बेटी नहीं थी। दोस्तों, ये हमारी भी बहन है। दोस्तों, ये हम सब मुसलमान भाइयों की बहन है। हाँ दोस्तों, ज़रा आप ये सोचिए कि उस फैमिली पे क्या बीत रही होगी अभी। बस इतना सोचो आप कि उन उस फैमिली वो फैमिली क्या सोच रही होगी अभी उसके बारे में। यार, कितने सपने देखे होंगे उस फैमिली ने उस बेटी के लिए। यार, अभी क्या हो गया है उन सपनों को, यार आप पूछो मत। इसलिए यार मैं बहुत परेशान हूँ यार, डिप्रेशन में आया हूँ मैं। मुझे लगता है कि मैं डिप्रेशन में आया हूँ। मैंने सोचा कि मैं लाइव आ जाऊँगा, फिर आप लोगों से बातें करूँगा यार, थोड़ा दिल का बोझ हल्का हो जाएगा, परेशानी ख़त्म हो जाएगी। तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं लाइव आ जाऊँगा यार। चलो जुट जाओ सभी, तो लाइव में बात करते हैं। जिसको भी जो भी क्वेश्चन है वो पूछेगा। और जो भी लाइव को देखता है यार, वो शेयर ये वो इस बहन के लिए दुआ करना, अल्लाह ताला इसे जन्नतुल फिरदौस अता करे और इसके घर वालों को सब्र दे। दोस्तों, ज़रा सोचो कि उसने कितनी बेरहमी के साथ उस बहन को मारा है। हाँ दोस्तों, किस तरह से उसको मारा है, उसने क्या किया है उसके साथ। दोस्तों, छोटे छोटे टुकड़े किए हैं, फिर उन टुकड़ों को तरह तरह जगहों पे छुपा लिया था। दोस्तों, मैं सलूट करता हूँ एसएसबी बड़गाम को, मैं सलूट करता हूँ जेकेपी मतलब जम्मू कश्मीर पुलिस को, मैं सलूट करता हूँ कि उन लोगों ने इतनी मेहनत करके मतलब कुछ ही दिनों में ये केस सॉल्व किया। तो अब मैं सलूट करता हूँ जेकेपी को। यार, उन लोगों ने बहुत मदद किया है और उसने उस फैमिली ने भी पुलिस को बहुत मदद किया है इसको गिरफ्तार करने में बहुत बहुत
मुबारक बहुत बहुत मतलब मदद किया है उस फैमिली ने। जब उस फैमिली ने भी उसको मदद किया था, और मतलब अकेला कुछ नहीं हो सकता है ना, एक दूसरे का जब हेल्प होता है तो फिर जल्द से जल्द कोई भी काम हो जाती है। दोस्तों मैं सभी से यही गुजारिश करता हूँ, उसके लिए दुआ करो, अल्लाह ताला उसे जन्नतुल फिरदौस अता करे और उसके घर वालों को सब्र दे। जो भी लाइव में जुड़ गया है वो बस यही दुआ करो। दोस्तों मेरा लाइव आने का मकसद भी यही था कि जो भी मुझसे जुड़ जाएगा मैं उन लोगों को कहूँगा कि उस बहन के लिए दुआ करो। जो जो भी जुड़ जाएगा वो उस बहन के लिए दुआ करना, ज़रूर करना यार। आज आप ही लाइक्स जो है वो आप ही रखो, शेयर जो है वो आप ही रखो। बस यार मैं देखता हूँ कौन कौन उसके लिए दुआ करेगा। बस आज मैं इसलिए लाइव आया हूँ यार, उसकी फैमिली के लिए भी दुआ करना, अल्लाह ताला उन्हें सब्र दे। उस बहन के लिए भी दुआ करना, अल्लाह ताला उसे जन्नतुल फिरदौस अता करे। बस दोस्तों लाइव आने का मकसद यही था। और जुड़ जाओ लाइव में, बाद में हम बात करते हैं। सभी लोग जुड़ जाओ यार, सभी लोग जो जो भी जुड़ेगा वो इस बहन के लिए दुआ करेगा। दोस्तों आप लोगों ने देखा ही होगा कि किस तरह से यार, जब मैं सोचता हूँ ना, क्या बताऊंगा मैं आपको यार। जब मैं ये बात सोचता हूँ किस तरह से उसने उसका मर्डर किया यार, उस वक्त क्या बीत गई होगी उस बहन पर, कितनी परेशानी, क्या करूं मैं यार। अब मैं कहता हूँ यार सभी से, जो भी दिखता है, जो भी लाइव देखता है, जो भी लाइव में जुड़ गया है उसके लिए दुआ करो। बस मुझे बस कुछ नहीं चाहिए आज, मुझे लाइक्स भी नहीं चाहिए आज, मुझे ये शेयर भी नहीं चाहिए आज। बस मुझे दुआ चाहिए, उस बहन के लिए दुआ करो प्लीज़ यार, उस बहन के लिए दुआ करो, अल्लाह ताला उसे जन्नतुल फिरदौस अता करे और उसके घर वालों को सब्र दे। बस यही दुआ करो आप लोग, उनके घर वालों को ज़रूर सब्र दें। क्योंकि आप ही ज़रा सोचिए, आप ज़रा सोचिए कि एक घर घर का मेंबर जब मर जाता है तो फिर बाकी फैमिली मेंबर्स के क्या बीत रही होगी फिर यार। इसीलिए यार उनके लिए दुआ करो, अल्लाह ताला उन्हें सब्र दे, बस अल्लाह ताला उन्हें सब्र दे। और उसके बारे में मुझे ज़रूर बता देना, कातिल के बारे में क्या सज़ा होना चाहिए यार। उसको ज़रूर ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए, ताकि दोबारा ऐसा करने से पहले अगर कोई हज़ार बार सोचेगा, वो दोबारा ऐसा करने से पहले हज़ार बार सोचे कि मैं ये करूं या ना करूं। इस उसको इतना सज़ा मिलना चाहिए कि बाकी को सबक मिल जाएगा, उससे बाकियों को सबक मिल जाएगा। नहीं, आखिर अगर हम ये काम करेंगे तो इससे बहुत ही खतरनाक सज़ा मिलता है। इसलिए यार मैं सभी से गुजारिश करता हूँ उसके लिए दुआ करो यार। आज बहुत मूड ऑफ हुआ है मुझे, मतलब कि रोना आया है आज। आप लोगों ने देखा ही होगा कि पूरे कश्मीर में अभी मातम चल रहा है यार। क्या हुआ था उसको क्या हुआ था, उसने इसे बेरहमी से मारा है। क्या हो गया है उसको यार, अब क्या मिल गया है उसको, उसने इसे मार दिया, अब क्या मिल गया है उसको, किसी ने कुछ दिया है उसको मारने में। हम्म यार बहुत परेशानी हुई है इस। दोस्तों उस बहन के लिए दुआ करो, बस दुआ करो, बस दुआओं की ज़रूरत है और कुछ नहीं। बस दुआ करो तो दुआ करो यार। मेरा लाइव आने का यही मकसद था। और यार आज मैं सोच सोच रहा था बस ये यार, क्या हो गया है उसको, किस वजह से मारा है उसने उसे, और यार क्यों मारा है इस तरीके से उसको। यार अगर कोई मरता है ना, जब कोई मरता है तो कुछ परेशानियां होती है, मतलब रोना आता है। मगर इस तरह जब किसी को मारा जाता है तो फिर क्या क्या होता है आप ही पूछो। रानी इशू, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, ठीक हो, घर में सभी ठीक है। बस आज मतलब कि रोने का मूड है यार, रोने का मूड बन गया है मुझे। दोस्तों आप लोगों ने देखा ही होगा कि जब भी मैं लाइव आया था, मतलब आज से पहले जब भी मैं लाइव आता था, कि इस तरह मैं आप लोगों से बातें नहीं, मैं किस तरह से आप लोगों के साथ बातें करता था यार, आपको भी खुश रखता था और खुद भी खुश रहता था। मगर आज क्या करूं। रानी शो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, चलो ठीक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला तो इंसान ही ठीक। ये तो कयामत चल रही है बेशक।
ये तो कयामत ही चल रही है यार। देखो रोज रोज हमें, आए दिन हमें बस ऐसे ही वाक़ा देखनी पड़ती है। फला जगह पे एक को छुरी से मार दिया है, फला जगह पे एक को काट के मार दिया, यार क्या करें। देखो इससे पहले भी एक वाक़ा पेश आया था कि एक भाई को मार दिया था। दोस्तों उस वक़्त कुछ लोगों ने कहा था कि एक भाई ने भाई को मार दिया था यार, मगर समझने की बात है, मगर जो ऑडियंस होती है ना, वो ऐसा बात नहीं समझते। देखो जब कश्मीरी है और जो मुस्लिम है वो सब भाई भाई है, तो है ना, वो भाई ने भाई को मारा है। कुछ लोग सोचते हैं, कुछ लोग नहीं सोचते, इसलिए फिर अदरवाइज कॉमेडीज करते हैं कि यार ये भाई भाई नहीं थे। यार हम लोगों ने कब भाई कहा था यार? हम लोगों ने इस तरह से कहा था कि मुस्लिम जो है वो सब भाई भाई है। अच्छा शमीमा, क्या सुना, आप ठीक हो? बस ठीक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तय बोझ ठीक गर सारी ठीक यार, बस तक करो अमिस बेन खतर दुआ अल्लाह ताला गस अमिस जन्नतुल फिरदौस अता करुन, बे गस अमि सदन गरकन सबर दिन, अल्लाह ताला गस अमि सदन गरकन सबर। तुम सोचो पाने अमि सदन गरकन पे क्या वनकन गुजरान। दोस्तों ये इंसान सोचान खुदा कसम वो दुनिया वनकस सरसी बडगोम सेबुक मतलब मतलब कशीर मज वनकस कयामत चलान। मतलब मातम वनकन चलान। बस वन ये पे मे वो न्यूज़ मे वो कह बजे बग सुबह 10 बजे बग वुच मे सह न्यूज़। तो ये सात मे सह न्यूज़ वुच, तो तम सात तथ मतलब सलम बायोडाटा डिटेल लिखित कहें, तो अत क्या मतलब सात आई डिटेल ये हसा ये, तो तम सात आय ना ये डिटेल कहें, तो अमिस क्या गो ये कित मरक। तम सात युत योत डिटेल कि फलान जाए मरक अख लड़की, तो तमिस हसा कोर यथ कन, तमिस हसा कोर कुत कन, मगर हो तथ डिटेल लिखित की। अलबत्ता युथे पत बाकी वीडियोज आई, तो पत एक दिस अलग अलग रिएक्शन, अलग अलग वीडियो, तो अलग अलग बयान आए, तो पता उस असली सच पत ब्रोट कुन आव। यम सातन स इंसान बोजान खुदा कसम वो निवान अमिस क्या गो, मतलब ये कन पता SSP सोबन बडगाम SSP सोबन दित बयान। यम सातन तमो तमिस यम सातन तमो इन्वेस्टिगेशन खत्म कर, पत कर तमो कत मीडियास ब्रोह कन दोपुक यथ कन हसा कोर अस, तो अम सद चीज मतलब अम सद दान अत कत जाय ओस, यम बाकी दान कत जाय थमित चूर, तम कत जाय तम छुपैत थमित, तम यथ कन कड़ अस पत तौर। तो खुदा की कसम वदन यवान तथ जाय ये इंसान बोजान सह कत कम बेरहमी सतान मोरमुत। मगर दोस्तों तुम सोचो पाने, दोस्तों आज मेरा दिमाग ही काम नहीं कर रहा है यार। मैंने सोचा इसीलिए मैं आप लोगों से बात करूं यार, मेरा दिल का बोझ जो है ये थोड़ा सा हल्का हो जाए। यार इतनी परेशानी हुई है तब मतलब जब से मैंने वो वीडियो क्लिप देखी ना, तब से मेरी आंखों के सामने बस वही दिखाई दे रही है। अब मैं यही दुआ करता हूँ अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला उसे जन्नतुल फिरदौस अता करे और उसके घर वालों को सब्र दे। दोस्तों बस अल्लाह ताला गस तम सदन गरकन सब्र दुन, क्याज तुम वुचो पाने मतलब एक नवेली दुल्हन जब घर से, दोस्तों भी क्या होना वन तक, तो वुचो पाने दोस्तों कुछ महीने के बाद उसको शादी होने वाली थी। यार घर वालों ने कितने सपने देखे होंगे उसके लिए, मगर उन सपनों को क्या होता है यार, आप ही जरा सोचिए उन सपनों को क्या हुआ है। तनवीर भट्ट, मैंने भी आज रोया है, अल्लाह तुर्की से कयाम क्या शोना खतरनाक अजाब ले लाया यहाँ। बेशक यार तनवीर भाई, बेशक यू आर राइट यार। यथ कश्मीर यथ सनिस कशीर मज वनकस अजाब अल्लाह ताला सिंद तरफ, मगर वुच वनकस अगर अल्लाह ताला सिंद तरफ अजाब, मगर ये सोचा ये अजाब क्यों चल रहा है हमारे कश्मीर में, ये अजाब हम मुसलमानों पे क्यों चल रहा है। ज़रा आप लोगों ने उस पर गौर व फिक्र किया है? तह कुरवा गौर अस पे क्या अजाब वनकस चलान, तह कुरवा गौर कि अस पे क्या यथ कशीर पे वनकस क्या अजाब चलान। दोस्तों तुम वुचो आए दिन कितने कितने रोज कितने वाक़ा पेश आते हैं, दर्दनाक हादसे पेश आते हैं, कितने लोग सुसाइड करते हैं। दोस्तों ये कयामत है। आप ये ना बोलो कि उन लोगों ने, वो लोग डिप्रेशन में आए हैं तो फिर उन्होंने सुसाइड किया है। आप ये ना बोलो कि उन लोगों ने ये किया है कि फिर उन्होंने सुसाइड किया है, या फला जगह पे मर्डर हुआ है फिर इसने सुसाइड किया। नहीं, बस आप लोग ये सोचो कि ये हमारे कश्मीर पे कयामत है। चलो तनवीर भट्ट, सर याद रखना खतरनाक अजाब आएगा, मेरी बात याद रखना। तनवीर भाई आप ठीक कह रहे हो यार, इससे खतरनाक अजाब क्या होगा।
आप बताओ भाई। दोस्तों ज़रा आप ये सोचो, आए दिन हमको बस इतना ही देखने को मिलता है कि फला जगह पे एक को गला काट दिया है, फला जगह पे एक को छुरी घोंप दी है, फला जगह पे एक को टुकड़े टुकड़े किया है, तो फिर उन टुकड़ों को भी कहीं जगह भी छुपाया है। दोस्तों जरा सोचो, इससे बड़ा कौन सा अजाब होगा। एक एक करके बस हम लोग मर रहे हैं इसी वजह से। देखो अल्लाह ताला देखो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, आज से कितने महीने मतलब कहीं कितने साल पहले हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जब कश्मीर में दुनिया में एक कयामत की निशानी ये भी होगी, जो जवान लोग हैं वो ज्यादा मर जाएंगे। हाँ दोस्तों, जवान लोग जब ज्यादा मर जाएंगे, आप लोग सोचना कि ये भी एक कयामत की निशानी है ना। देखो आजकल वही होता है, ज्यादा जवान ही मरते हैं। आप मुझे ये बताओ कि मतलब कुछ दिन कुछ महीने पहले कुछ साल पहले जब मतलब कोई भी मरता था तो बुजुर्ग मरता था या बाकी मतलब उनसे उनसे इतना पछता मतलब इतना परेशानी नहीं होती है जितनी परेशानी मतलब मैं कहता हूँ कि एक जवान का मरने का होता है। देखो जरा सोचो कि आज से कई महीने पहले हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आप देखोगे जवान मर रहे हैं दुनिया में, जवान दुनिया से मर रहे हैं, आप लोग ये सोचना कि उस वक्त कयामत की एक निशानी है। यही है वो कयामत की निशानी। हाँ दोस्तों, यही वो कयामत की निशानी है। चलो दोस्तों, पहले मैं ये कमेंट्स पढ़ूंगा यार, तो फिर आगे बात करेंगे। कहाँ गए पीर में शशमना? अच्छा, तनवीर बट राइट, तनवीर 100% राइट सर। बेशक यार, बस मूड ही खराब हुआ है यार। मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से बात करूं कि मेरा दिल का बोझ जो ये हल्का हो जाएगा, नहीं तो सोचते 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 ये एक पहाड़ जैसा बनता है। मतलब सोचते सोचते ये एक बारूद बनता है, जब ये फटने पे आता है ना तो फिर आप पूछो मत। इसलिए जब भी कोई परेशानी हो, जब भी कोई भी टेंशन हो यार, अपने दोस्तों से शेयर करो, अपने दोस्तों से शेयर करो। हाँ दोस्तों, दोस्तों से शेयर करो, फिर दिल का बोझ हल्का होता है। एक अजाब ये भी है, एक अजाब ये भी तो है। देखो, दिलों के सुकून अल्लाह ने छीन लिए हैं, बेशक ये भी एक अजाब है। तनवीर भाई आप सच कह रहे हो, दिल का सुकून जो है, जब इंसान को ये भी नहीं है, दिल का सुकून ही नहीं है, तो ये भी एक अजाब है। कश्मीरी न्यूज़ हम इस रुक सको सुना हम इस्लाम से बहुत दूर हो गए हैं। बेशक कश्मीरी न्यूज़ हब आपने भी एक बहुत बड़ा बढ़िया पॉइंट कहा है। हम लोग इस्लाम से दूर हुए हैं, इसीलिए हम पे ये अजाब बरस रहे हैं। और दूसरी कमेंट्स मोहम्मद मुसेब मानी ने फरमाया कि जब हमने अल्लाह के दीन को छोड़ दिया, सुकून खर कुछ ना कोई मशनायम कुंटे डलाए यार, सुकून कहाँ से मिलेगा। बेशक मोहम्मद मुसेबानी भाई आपने भी अच्छी बात कही है, जब हमने अल्लाह की दीन को छोड़ ही दिया तो सुकून कहाँ से मिलेगा। आप जरा सोचिए, सुरैया पाठ राइट। देखो भाई, हमने अल्लाह के दीन को छोड़ दिया। यू आर राइट भाई। अच्छ दीन सुनमुत अथमज रयत। हाँ दोस्तों, जब हमने दीन छोड़ दिया है तो हम पे अजाब आएंगे ही। तो जानानी कहते अजाब कम देखो वुशो दोस्तों, ये दिलस सुकून आस तेल आसान नमाज नमाज 5 वक्त पर इंसान, तो तमिश आसान दिलस सुकून, तमिश मिलान पन्नी जाए राहत दिलस कि ना मैं खुश हूँ। मगर जब हमने नमाज ही पढ़ना छोड़ दिया, जब हमने अल्लाह को मतलब अल्लाह के फरमानों को छोड़ दिया, तो हम पे अजाब नहीं आएंगे तो क्या आएंगे। आजिमा भट्ट क्या कह रहे हैं? देखा भाई आज बड़गाम में हुआ, सब इस्लाम से दूर हो जाया हो गया है। बेशक इरफान अहमद यू आर राइट। तनवीर भट्ट क्या शोना, कत्ल तो बहुत देखा, बट आज का कत्ल तो अलग है, अलग ही था। विंसलैंड खुदाया सोबन ओफो, ये वर्ड में इस्तेमाल नहीं कर सकता हूँ भाई। मोहम्मद मुसेब वानी
سکون اللہ کے دین میں ہے اور اللہ کی عبادت میں ہے۔ بے شک محمد مجھ سے بانی بھائی آپ صحیح کہہ رہے ہو۔ میر رافیہ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کشمیری نیوز ہب، کشمیری لوگ اب زیادہ ویسٹرن کلچر میں لگے ہوئے ہیں۔ بے شک بھائی یو آر رائٹ، ویسٹرن کلچر میں لگے ہوئے تو اب ہم پہ عذاب نہیں آئے گا اور کیا آئے گا۔ اور دنیا کی کسی چیز میں بھی سکون نہیں ہے اللہ کی عبادت کی وجہ کیا وجہ اچھا بے شک یار تجھے صحیح فرماوا دنیا کس کن تہ چیزس من سکون، کن تہ چیزس من سکون، بس اللہ کی عبادت کے سوا یار کسی چیز میں سکون نہیں ہے، چاہے ہم کچھ بھی کریں۔ سیرت نثار سیم ایز شردا والکر کیس ان مہاراشٹرا۔ مہاراشٹر میں بھی ایسا کیس آیا تھا تو مجھے معلوم نہیں ہے، سوری وہ کیس مجھے معلوم نہیں ہے، تو آیا ہوگا یا آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے نہیں دیکھا یار، بس آیا ہوگا یار۔ اب کیا کریں یار، دیکھو کتنے کتنے دردناک حادثے پیش آتے ہیں ہمارے کشمیر میں، روز روز بس ایک نہ ایک کیا واقعہ پیش آتے ہیں، دردناک حادثے پیش آتے ہیں، مگر کیا کریں یار، کوئی سوچتا ہی نہیں ہے یہ ایسا کیوں ہوتا ہے، کہاں تچھن یہ سوچا یہ گسان تو گسان کیا ہے۔ پپا یو آر پری مس یو، چلو ٹھیک ہے آئی ایم کمنگ۔ کشمیری نیوز ہب سے فرماوا بوائے فرینڈ نے کیا تھا اس کا سیرت، کیا بوائے فرینڈ نے کیا تھا اس کا سیرت چکا لکھا گیا، یہ اس کو 35 ٹکڑے میں کاٹا تھا۔ اچھا پھر فریج میں جو وہ تھے جو فریج میں رکھی گئی تھی وہ باڈی کے ٹکڑے، ہاں اب مجھے یاد آیا، ہاں ویسا واقعہ تو آیا تھا، ایک بوائے فرینڈ نے رکھا تھا، ٹھیک ٹھیک ٹھیک، اب مجھے سمجھ آیا یہ کون سا واقعہ تھا۔ چلو ٹھیک ہے، شکریہ سمجھانے کے لیے تنویر بھائی۔ کشمیر از بانٹ ٹو وٹنس ڈینجرس رات ان فیوچر سر۔ بے شک یار محمد مصبانی، اب دیکھو کشمیر میں شادی کس طرح سے ہوتے ہیں، یو آر رائٹ، شادی کی بھی بات آپ نے کہی ہے، سب سے پہلے ہم اس بات پہ بات کریں گے شادی۔ دیکھو دوستو ہم لوگ کس طرح سے کشمیر میں مطلب کشمیر میں شادی کر رہے ہیں، ہم مسلم جو ہے ہم کس طرح شادی کر رہے ہیں، جس طرح سے ہم لوگوں کو فرمایا گیا ہے آپ لوگ شادی کرو اس طرح سے ہم نہیں شادی کرتے ہیں۔ دیکھو بھائی سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ بات بتاؤں گا کہ شادی اگر کرنی ہے تو ان میں بس 3 کام کرو، 3 کاموں کے بغیر اور کوئی کام نہیں ہے۔ دیکھو جب ہم ان 3 کاموں کے بغیر کرتے ہیں نا، وہ مطلب چوتھی کام 5ویں کام جب کرتے ہیں تو ان شادیوں میں بس فتنے فساد ہوتے ہیں، 10 20 دن، 5 دن کے بعد، 10 دن کے بعد، 20 دن کے بعد بس لڑائی جھگڑا شروع اور بیوی چلی گئی میکے۔ دیکھو ریزن بس یہی ہوتا ہے ہم لوگ صحیح طریقے سے شادی نہیں کرتے۔ دیکھو سب سے پہلے بات شادی میں یہ ہوتی ہے میاں بیوی کی رضامندی ہونی چاہیے، رائٹ۔ دوسری بات یہ ہے کہ جس کو جتنی وسعت ہے وہ اتنا اسے رکھے، مطلب جیسے کہ مطلب اتھ کنس مہر چھ تھاوان سہک تمس تیوتا مہر تھٲیِتھ۔ تو ترٛیٚیِم کتھ چھِ، ترٛیٚیِم صفت چھِ خاندرُک ییٚمِس ییٖژاہ وسعت آسہِ سُہ تیوٗتاہ کھیٛانایہِ چانایہِ کٲنٛسہِ، سُہ کیوٚم کٔرۍتن تتھ پٮ۪ٹھ مطلب بتہٕ ترٛٲمۍ کٔرۍتن یا بتہٕ 2 ترٛامہِ کٔرۍتن یا بتہٕ کھیٛانٲے تن پننٮ۪ن حق ہمساین، ییٚمِس ییٖژاہ وسعت آسہِ سُہ تیوٗتاہ کرِ، بس باقٕے ہیٚکہِ نہٕ تمہِ علاوٕ ٹوٹل کینٛہہ۔ تُہۍ وٕچھِو پانے ییٚمہِ ساتہٕ أزِکۍ خانٛدر گژھان چھِ گۄڈٕنیتھٕے چھِ تتھ منٛز گژھان لچھن منٛز کرورن منٛز بے فضوٗل خرچی۔ وٕچھِو گۄڈٕنیتھٕے چھِ أنِو سا فار ایگزامپل مہرِنۍ ییٚلہِ مطلب اکھ مہرِنۍ چھِ تیار آسان تٔمِس خٲطرٕ أنِو سا لہنگا باقی چیز ہو یہ، مگر دوستو آپ لوگ ذرا یہ سوچو کہ شادی ہمیں کس طرح سے کرنی ہے، ہم لوگ اس طرح کرتے ہیں، کس نے اس طرح شادی کیا ہے جس طرح نے ہمیں فرمایا گیا ہے، جس طرح ہمارا دین ہمیں بتا رہا ہے کہ آپ اس طرح سے شادی کرو، کیا ہم لوگ کرتے ہیں اس طرح شادی؟ دیکھو اگر آج ہمارے کشمیر میں کوئی اس طرح شادی کرے گا اس کو کہے گئے لوگ یہ فقیر ہے، یہ غریب ہے اسی لیے اس نے اس طرح شادی کیا ہے، لیکن اس کو بس اللہ اور نبی راضی ہونا چاہیے، چاہے کشمیری لوگ راضی ہو چاہے کوئی بھی لوگ راضی ہو یا نہ ہو، بس اللہ اور اس کا رسول راضی ہونا چاہیے۔
शादी में बस इतना सोचो, मुझे बस वो दोनों राजी होने चाहिए। देखो लोगों को क्या है, वो लोग आते हैं फिर खाते हैं, खाकर जब जाते हैं ना फिर कहते हैं यार वहाँ क्या था, वहाँ तो कुछ भी नहीं था। इसीलिए मैं कहता हूँ यार शादी सिंपल बनाओ, तो फिर एक गरीब को भी आसानी होती है शादी करने में। देखो आए दिन सुसाइड भी पेश आते हैं, जैसे कि हाँ हमारी बहन सुसाइड करती है, हमारा भाई सुसाइड करता है। रीज़न ये भी हो सकता है कि यार फला फला ने एक बेटी को शादी किया है, उसको ये चीज़ था, उसको वो चीज़ था, उसको ये था, उसको वो था। मगर ये कोई नहीं सोचता है कि एक गरीब क्या करेगा, जिसको दिन मतलब दिन में एक खाने को कुछ भी नहीं मिलता है, वो उस तरह शादी कैसे करेगा। फिर वही बहन सुसाइड करने पे मजबूर होती है। दोस्तों पहले हम कमेंट्स पढ़ते हैं यार, कुछ कमेंट्स आए हैं। सीरत निसार जी, अच्छा कश्मीर न्यूज़ हब जी, चलो ठीक। तो दिन को अच्छा ये मैंने पढ़ दिया है। यहाँ पर कश्मीर में हराम चीज़ को अब हलाल करके बताया जा रहा है। बेशक यू आर राइट, कश्मीर में ऐसा होगा कभी सोचा नहीं था। सीरत निसार, मलिक मलिक, अच्छा गौहर अली, उस पागल को फांसी मिलनी चाहिए। बेशक उसको फांसी मिलनी ही चाहिए, वो इसी के लायक है। अपनी दीन से दूर रहेगा तो यही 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 जाहिल लोग यही करते हैं। बेशक यम मतलब पन्निस दीनस नश दूर हो, सह बने जाहिल, सह क्या कर पत, सह पत अमाय हरकत कहां। बेशक यू आर राइट। कश्मीरी न्यूज़ अब ये कौन किसी की सुनेगा, यहाँ तो सब मौलवी आपस में लड़ाई करते हैं, सारा मौलवी नहीं। बेशक कि मौलवी मगर ऐसा कौन सरने वनित कहें। सीरत, फजूल खर्ची से अच्छा और अफजल है उस पैसे से भी गरीब और कोई गरीब और यतीम लड़की की शादी करे। बेशक यू आर राइट। फजूल खर्ची मतलब अगर कह मतलब फजूल खर्च कर मतलब गेवन वल आना, बाकी चीज़ आना, तो पत वो पाने अगर तमें सह खर्ची अगर तुलहान पत वालहान आ गरीब कोर नख, सह गया तहद खतर वारिया बेहतर, सह गया तहद खतर वारिया अफजल। मगर वनान फलान गेवन वल मे गसन आसिन ज जमात, फलानिस लग हथ त्राइन मे गसन लगन 2 त्राइन, फलानिस ये टेंट मे गस आसन हो टेंट। मगर हम लोग ये नहीं सोचते कि गरीबों पे क्या बीत रही होगी। मुझे बहुत रोना आता है ऐसे हालात देखकर और गरीबों को देखकर। बेशक यू आर राइट। अल्लाह ताला करें गरीबन पन्नी मदद, बस पन्नी मदद करें अल्लाह ताला। शमीमा, घर में सब ठीक है, बस ठीक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आरएस पठान, 100% 100% राइट सर। बेशक। और यहाँ अच्छा क्या सुना, मोहम्मद मुसेब वाली, और यहाँ कश्मीर में डिजिटल अच्छा और यहाँ हमारे कश्मीर में डिजिटल सर को भी प्रमोट करते हैं यूट्यूब पर बहुत सारे। बेशक यार करते हैं, हम क्यों नहीं, हम क्यों बोलेंगे नहीं, बस करते हैं। कश्मीरी न्यूज़ हम, कश्मीर में सिर्फ लोग एक दूसरे से जलते हैं, अगर कोई कामयाब होता है तो उसको तावीज़ करते हैं। बेशक ये भी एक पॉइंट है, पॉइंट शुड बी नोटेड। बेशक यार देखो गड करो अत कत पे कश्मीरी न्यूज़ हबन फरमो कश्मीरस मज तम लूख तम अकिस दूसरे हंद तरक्की पे मतलब दजान, पे तम तमिस तवीज़ कर थवान बेहन। वो हमसाय आसान सह वुचान पन्निस हमसाय सुन नेचू यह तरक्की करान, यह असल लेवल पे वनकस, तो बे कित कन बेहनावन सह वथान गसान अकिस पीरस निश गसान अकिस पीरस निश, और ये सह पीरस निश वातान दपान तमिस मे हसा इत कन मे हसा हुत कन, मे सह बेहन थवन। तुम सोचो पाने सह जन या मोहनी सन, चाहे जन सन, चाहे लड़का सन, चाहे कोर सन, यार सह नबी सज उम्मती, अल्लाह ताला सुंद बंद, अल्लाह ताला सज बंद छा सुई गसान अकिस पीरस निश वनान मे हसा यमिस तकलीफ वातान, ये थावन बह बेहनाइत। दोस्तों क्या उसको इतना भी ख्याल नहीं रहता है कि मैं किस मुंह से जाऊंगी फिर अल्लाह ताला के सामने, मैं किस मुंह से जाऊंगा अल्लाह ताला के सामने। दोस्तों उन लोगों को अल्लाह ताला दुनिया में ही रुसवा करते हैं, आखिरत की बात छोड़ो। उन लोगों को अल्लाह ताला जलील व खार दुनिया में ही करते हैं, जो लोग किसी को ब्लैक मैजिक करते हैं, जो लोग जलते हैं किसी की तरक्की पे फिर
ब्लैक मैजिक करते हैं तो फिर बिठा के ही रखते हैं बंदों को, मगर ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं सभी लोगों से ये गुजारिश करता हूँ, अगर कोई तरक्की करता है तो अल्लाह ताला से उस वक्त ये दुआ करना चाहिए, बस इतना मांगना चाहिए अल्लाह ताला से, आपने इसको दिया है, मेहरबानी करके इसकी मतलब अम सिंद जरिए अमिस दुतुत अम सिंदे से वरना अगर चे यूता अमिस दुतुत मैंने खुदाया तुम सब कुछ ये दुआ अल्लाह ताला से, अगर चे अमिस दुत अम सिंदे पास सोस तो मेट बस यूता दुआ गस कर, न कि दजुन गस ना कश्मीरी न्यूज़ हब भाई, आप लोगों की आपकी कमेंट्स यही थी। हाँ मैंने खुद देखा है, मोहम्मद मुसेवानी मैंने खुद देखा है। चलो ठीक है, कमेटी गब गसान यार कुछ गसान, इसलिए थप करती था उन्हें वो पर सरनियन उस कमेट एक एक करके, आप टेंशन मत लो। मोहम्मद मुसेवानी, हम अल्लाह को नाराज करते हैं, उन लोगों को खुश करते हैं। बेशक यार अल्लाह ताला नाराज करा। देखो सबसे पहले एक बात यह है कि सो इंसान जलील व खार, सो इंसान खसारस मज खतर पनुन दुनिया बिगाड़ या कंसिस खतर पनुन आखरत बिगाड़। यार ये दोनों हदीस, अपोजिट ब्याक इत कि अगर कह खतर दुनिया पनुन दुनिया बिगाड़ सह खसारस मज, अगर कह खतर पनुन दुनिया बिगाड़ सह खसारस मज। यार ये बात समझ लेना चाहिए। रथुर शाइस्ता, शिबिर वानी को फांसी मिलनी चाहिए ताकि दोबारा ऐसा वाकया पेश ना आए हमारे कश्मीर में। बेशक उसको जरूर फांसी मिलनी चाहिए, कि जब उसको फांसी मिलेगी ना, खुदा की कसम कोई वाकया हमारे कश्मीर में ऐसा पेश नहीं आएगा अगर इसको फांसी हुई तो। सबैया डार, अस्सलाम वालेकुम भैया, यहाँ कोई गरीब की लड़की को नहीं पूछता है, सबको अमीर लड़कियां चाहिए। बेशक आजकल गरीबों को कोई नहीं देखता है, गरीबों को कोई देखता ही नहीं है यार। गरीबों को बस अल्लाह ताला अपना ही मदद करे बस, और हम कुछ नहीं कह सकते। शाहिद खान, वो मजाज था सबे कुरान होके, और तुम कहाँ होके तकरीर कुरान होके। बेशक यार, वाह क्या बात कही है आपने यार, दिल खुश कर दिया शाहिद खान भाई। सीरत निसार, शॉर्ट में मुस्लिम अपना दीन दूर होते जा रहे हैं, और इसका हाल आज सामने है। बडगाम इंसिडेंट, बेशक जो सरेम वनकस गमत मतलब पन्ने दीन निश दूर, बेशक गमत पन्ने दीन निश सारी दूर, ये पत जहिल बनिया इंसान जहालतस आव लाइन तो सह पत अमे हरकत करान। तो वो पाने अरब किस सरजमीनस पे इथे कन लूख कह जहिल मतलब जहिल, तम वुचान कंस हामिला जन अगर पकान आसे और तम तीत्या जहिल, तुलान तिलवार सराख तुलान लगान तमिस यड हेवान तमिस शिकम चटुन, दपान ना बूच अमिस यड मज कोर कि अमिस यड मज लड़का, अगर अमिस यड मज कोर सह मारन बह तती। जरा ये सोचो वो कितने जाहिल थे। ऐसे ही बस जब इंसान दीन से दूर होता है बस जाहिल ही बनता है और कुछ नहीं। जब दीन की सबको खबर होती है ना, तो ऐसी ऐसी वैसी हरकत कोई नहीं करता है। तनवीर भट्ट, यस सर, पहले गुनाह के अजाब अल्लाह दुनिया में ही देता है। बेशक यार, गुनाह अजाब जो दुनिया से मजदूर वाला ताला। उसके बाद आ गया शेख गवार, भाई मैं ज्वाइन कर सकता हूँ 5 मिनट के लिए। यार इसमें ज्वाइन ही नहीं हो रहा है यार, मैं बहुत परेशान हूँ। मैंने कोशिश की थी, बहुत बहुत कोशिश की थी यार, ज्वाइन ही नहीं हो पा रहे हैं। शेख गवार भाई, क्योंकि डाटा खत्म हो गया। अच्छा डाटा खत्म हो गया आपको यार, मैंने आपको लिंक भी शेयर की थी मगर इसमें ज्वाइन ही नहीं होता शेख गवार भाई, उसके लिए सॉरी भाई। सोबिया अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शेख गवार भाई, मैं ज्वाइन क्यों नहीं हो रहा हूँ यार, इसमें प्रॉब्लम आ रही है इसलिए ज्वाइन ही नहीं हो रहा है। मैंने 2-4 को लिंक शेयर की थी, वो भी यही बात कह रहे थे कि मैं ज्वाइन ही नहीं हो रहा हूँ। यार मैं फंस गया हूँ, मैंने फजूल में इस फोन में ये चैनल रखी है। जम्मू में, अच्छा जम्मू में सैम हुआ, एक अब्दुल ने हिंदी लड़की को किडनैप से काट कट मारा है। वाई दिस जल्दी मैं से तो कैंडल मार्च फॉर बोथ गर्ल्स, व्हाट यू वेट टू से बोथ ऑफ दीज गाइस। बेशक मलिक
ऐसे लोगों को अल्लाह का खौफ क्यों नहीं होता है? देखो मलिक भाई, इसको ऐसे लोगों को अल्लाह का खौफ क्यों नहीं होता है? देखो, सबसे पहले इनके दिल में जो ईमान है वो इनके दिल में होता ही नहीं है। नंबर एक, जब इनके दिल में ईमान नहीं होता है तो इनके दिल में अल्लाह का खौफ जो है वो भी निकलता है। आप लोगों को मैं एक मिसाल दूंगा कि जब एक पेड़ पे चिड़िया होती है, इतनी सारी चिड़िया होती है, इतनी सारी चिड़िया, आप पूछो मत। जब उस पे हम पत्थर मारेंगे तो वो चिड़िया कैसे भाग जाती है? बस उसी तरह से इनके दिल में ईमान ही नहीं होता है, ईमान ही भाग जाता है। इनके दिल में जो अल्लाह का खौफ है वो भी नहीं होता है। जब इंसान बेईमान हो जाता है, जाहिल हो जाता है, उनके दिल में कोई अल्लाह का डर नहीं होता है। क्या उसने एक बार भी सोचा नहीं होगा कि अगर मैं इसको इस तरह से मारूंगा तो अल्लाह ताला मुझ पे अल्लाह ताला मुझ पे कितना अजाब बरसाएगा यार, वो पूछो मत। मगर उसने एक बार भी ऐसा नहीं सोचा। तो तनवीर भट्ट, डियर ब्रो, आप कहाँ से हो? तनवीर भाई, मैं पटन से हूँ यार। आप बताओ, आप कहाँ से हो? आपने बहुत अच्छी बातें की है यार। आप मुझे बताओ, आप कहाँ से हो? कश्मीरी न्यूज़ हब। आज मैं पहली बार वीडियो बनाते बहुत रोया हूँ यार। आप मैं आज मैं पहली बार, अच्छा ठीक है। दोस्तों, भैया, कश्मीरी न्यूज़ हब, ये बात मैंने पहले बताया। खुदा की कसम, जब मैंने ये वीडियो देखा ना तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से बातें करूं, मैं लाइव आऊं, लाइव में आप लोगों से बातें करूं। फिर क्या, मेरी इतनी इतनी टेंशन थी मेरे दिमाग में, इतना परेशान हो रहा था, आप पूछो मत यार। जब मैंने आप लोगों से बातें करने शुरू की तो मेरी टेंशन धीरे धीरे कम होने लगी है। आप लोग पहले की बातें देखो, पहले किस तरह मैं बातें कर रहा था, अब की बातें देखो, अब मैं किस तरह आपसे बातें कर रहा हूँ। कि इसलिए मैं कहता हूँ, जब भी कोई परेशानी आप लोगों को हो तो अपने फ्रेंड्स से जरूर शेयर करो यार, परेशानी खुद ब खुद भाग जाती है। तो सीरत निसार, अगर एक मुसलमान बख्श की ना जिद हसद बुग्स कितना जिद हसद अपने अंदर खत्म कर ले तो अल्लाह ताला भी रहम करेगा इंशाल्लाह। बेशक यार, सलिम गसन पन्निस दिलस मज यमिस कीन आस बुगुस आस कंस हुंद अदावत आस सो गस दिल मज कड़ुन नेबर। सोने से पहले सभी को माफ करो यार, सभी को, जितने लोगों को जानते हो और जितने लोगों को नहीं जानते हो, उन सबको सोने से पहले माफ करो, फिर सोया करो यार। तो बस ऐसी बातें दिल में नहीं रखना चाहिए, इन बातों को दिल से निकालना चाहिए। किसी की अदावत दिल में नहीं रखनी चाहिए। मोहम्मद मुसेवानी, और कश्मीर में भी सॉन्ग्स को भी हलाल बनाते हैं। अरे बेशक यार, हलाल तो बनाते। देखो, किसी तरह एक दिन एक मौलवी ने कहा था कि, मौलाना साहब ने कहा था कि जो नात आप लोग बना रहे हो उनमें से बैकग्राउंड जो म्यूजिक है वो मत डाला करो। तो किसी ने कहा यार हम क्यों नहीं डालेंगे, हमें तो इसी से ये अच्छी चल रही है बाकी। मगर वो लोग, मौलवी साहब ने ऐसी बात कही थी कि ये गुनाह है, बैकग्राउंड म्यूजिक मत, म्यूजिक नात में नहीं होना चाहिए। म्यूजिक तो किसी में नहीं आया है तो नात में कैसे रखा जाएगा? तो उस पर भी लड़ाई हुई है। आजकल नातों को आप पहले साइड में रखो, दूसरे आप गाने लाओ। गानों को आजकल हमारे कश्मीर में क्या क्या बनाते हैं, जरा सोचो। मतलब हल हल बनाते हैं हमारे कश्मीर में गानों को भी। अगर आप मतलब कोई गाना सुनता है उसको कहें कि यार बंद करो यार, ये गुनाह है, कौन करता है? मानता है कोई? अच्छा, मोहम्मद मुसेवानी, कुछ यूट्यूबर फिर बोलते हैं ये हमारे बिजनेस हैं क्योंकि वो हराम है। बेशक ये तो हराम ही है, और क्या है, सब हराम है। आपको मैं ये बात अभी समझाऊंगा। तो कमेंट्स पढ़ूंगा मैं, पहले आपको मैं ये बात समझाऊंगा यार, आखिर बात क्या है ये। इरफान अहमद, ऐसे लोगों को अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। बेशक ऐसा लोगों को करने अल्लाह ताला जहन माफ। तनवीर भट्ट, सर मैं कफारा से हूँ। चलो भाई ठीक है। रोहिना अख्तर, उस जानवर को फांसी जरूर मिलनी चाहिए। बेशक उसको फांसी जरूर मिलनी चाहिए। शाहिद खान, ये उस लड़की के लिए फील मत करो, वो इंशाअल्लाह शहीद है, जन्नतुल फिरदौस और पॉसिबल है, वेरी क्लोज टू आवर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेशक, जान कितना टाइम, बहुत अफसोस। शाहिद कपूर, सीरत निसार, अल्लाह ताला करन सारनी मुसलमानन
مسلمانن بائن تو بیٚنٮ۪ن پننٕے حفاظت اللہ تعالیٰ کرن سن بے شک آمین سم آمین تنویر بٹ سر یہ سچ ہے میں کسی انسیکٹ کو بھی نہیں مارتا اتنا رحم ہے مجھ میں بے شک یار مگر اس نے کیا کیا ہے آپ ذرا سوچو سیرت نثار یہ میوزک از حرام ان اسلام یس میوزک از حرام ان اسلام بے شک یار میوزک اسلامس مز حرام محمد مصیب یہ ہینڈلز ہوئے ہیں اس بندے کو خود پتہ نہیں ہو گیا مجھے مار دیا کیوں کیوں گیا اور اس مائنڈل کو خود پتہ نہیں ہوگا کہ میں اس کو مار رہا ہوں ارے یار اس وقت اس کو دماغی نہیں چل رہا تھا اس وقت اس کو دماغی کام نہیں کر رہا ہوگا بالکل اگر نعت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنی ہوتی ہے تو میوزک کے بغیر بھی پڑھی جا سکتی ہے بے شک صرف پیسے کمانے میں لگے ہیں آج کے انسان بے شک ملک بالکل وہ شہید ہے بے شک وہ شہید ہے دیکھو کمنٹس میں نے پڑھی ہے سب سے پہلے ہم یہ صرف پیسے کمانے میں لگے ہیں آج کے انسان دیکھو میں آپ کو یہ بات بتاؤں گا میں نے ایک بات کہی تھی آپ سے کہ میوزک کے بارے میں تو ایک بھائی نے مجھے یہ بھی کہا تھا کہ یہ مطلب حرام آج اس کو بھی حلال بنا دیا گیا ہے دیکھو ہم لوگ مطلب ہم جیسے لوگ مطلب یوٹیوبرز جب ہیں تو وہ فنی مطلب فنی کچھ بناتے ہیں فنی ویڈیوز بناتے ہیں لوگوں کو ہنسانے کے لیے دوستوں میں بھی پہلے فنی بنا رہا تھا میں بھی پہلے فنی ویڈیوز بنا رہا تھا جب میں ایک مولوی صاحب کے پاس گیا تھا میں نے مولوی صاحب کو کہا ہے مولوی صاحب آپ مجھے یہ بتاؤ کہ میں فنی ویڈیو بنا رہا ہوں کیا اس کی جو انکم آئے گی مطلب اس پہ جو میں پیسے کماؤں گا کیا وہ حلال ہے کیا حرام ہے اس نے سیدھی طرح جواب مجھے دیا نہیں یہ حرام ہے میں نے مولوی صاحب کو بولا بتا مولوی کیوں جواب سنو آپ لوگ بھی جواب سنو اس نے مجھے یہ کہا مطلب دیون میں طور پتہ واپس دوپن یم ساتن مطلب بنا کا فنی ویڈیو یتھے بہ فنی ویڈیو کا بناو تو پتہ اسناون بہ پنیو کتھو سۭتۍ کانٛہہ لوٗکھ تم چھِ آسان مطلب سُہ چھُنہٕ آسان صحیح کتھ کینٛہہ سُہ چھُ آسان فیک کتھ تو بہٕ چھُسن اسناوان پتہٕ لوٗکھ پنیو کتھو سۭتۍ مطلب اپزِ سۭتۍ چھُسن بہٕ اسناوان لوٗکھ اپزِ سۭتۍ چھُسن بہٕ لوٗکھ اسناوان تہٕ سُہ ہسا چھُنہٕ ٹھیٖک گژھان کینٛہہ سُہ چھُ غلط گژھان سُہ چھُنہٕ حلال گژھان کینٛہہ سُہ چھُ گژھان حرامس منٛز سمجھ آوا پتہٕ گوٚو بیٛاکھ کتھ پتہٕ ونیٛاو مےٚ أکیٛاہ بیٛاکھ کوسچن آیاو میوٗزک ہٮ۪کو نہٕ أسۍ نعتن منٛز وٕچھِتھ أسۍ چھِ نعت پران نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدۍ تعریٖف چھِ کران تہٕ تمن تعریٖفن منٛز ہٮ۪کو نہٕ أسۍ میوٗزک لگٲیِتھ کہیٖنۍ تہٕ میوٗزک چھُنہٕ کُنی منٛز آمُت سٲنِس اسلامس منٛز چھُ میوٗزک حرام کوٚت گوٚو یہِ بیٛاکھ ملک بالکل وہ شہید ہے اچھا یہ میں نے پڑھی ہے سر نثار آج چھُ مےٚ باسان ذکر بھی ادا لوگوں کو میوزک سن کے ہی آتا ہے اچھا لفظوں کو کوئی دھیان نہیں دیتا ہے نعت میں کیا الفاظ بیاں کیا ہے بے شک یہ چھُ ونان حقیقت وٕچھو ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ نعت بوزان چھِ پتہٕ چھِ أسۍ سنان نعت یُتھُے نعت سنان چھِ بس اَتہِ چھِ گژھان کٲم پتہٕ چھِ اَتھ میوٗزک آسان سۭتۍ پتہٕ چھِ سنان أسۍ میوٗزکس مگر ہُہ چھِ أسۍ تھاوان تٔتی ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ میوٗزکس سنے پتہٕ چھِ أسۍ کران کٲم أسۍ چھِ روزان تٔتھی سنان پتہٕ چھِ أسۍ میوٗزکہٕ سۭتی خبر کیٛاہ گژھان تہٕ اَمہِ موٗجوٗب چھُس بہٕ تٔتھی پٮ۪ٹھ ونے مےٚ اوٚتانٮ۪تھ یِہے کتھ کہِ میوٗزک گژھِ نہٕ اگر کانٛہہ نعت پران آسہِ تتھ منٛز مطلب تتھ منٛز آسہِ کانٛہہ یوٗٹیوٗبر سُہ آسہِ نعتہٕ بناوان نعتہٕ آسہِ کھالان یوٗٹیوٗبس تہٕ پتہٕ آسہِ میوٗزک تھاوان بہٕ چھُس تٔمِس گُزٲرِش کران کہِ مہربٲنی کٔرِتھ میوٗزک گژھِ نہٕ نعتن منٛز تھاوُن کہیٖنۍ تہٕ یہِ چھُنہٕ صحیح گژھان کہیٖنۍ یہِ چھُ جٲیز سٲنِس اسلامس منٛز کہیٖنۍ یس بالکل چلو سیرت تو دوستو بیٚیہِ ؤنۍتو تُہُنٛد سوالا کیٛاہ چھُ مےٚ ژٕ وٕچھو ییٚمہِ ساتہٕ تہِ مےٚ ویٖڈیو وٕچھ ہا خۄدا قسم یوٗتاہ گٔیس بہٕ ڈِپریشنس منٛز یِژھ پریشٲنی گٔے مےٚ یتھ نہٕ کہا دِچ ییٚلہِ مےٚ سوٗنٛچ نہ آز یِمہٕ بہٕ لایِو بہٕ کرٕ پننٮ۪ن آڈینسن سۭتۍ کتھ ہو سکتا ہے تہٕ میانہِ یُس دِلس منٛز یُس بوجھ چھُ یہِ ما گژھِ ہلکہٕ تۄہہِ سۭتۍ کتھ کرنہٕ سۭتۍ مگر مجھے ایسا ہوا ہے
دیکھو یم ساتن میں گۄڈنِس سٹارٹس منٛز لایو آوُس ییٖژاہ ٲس مےٚ پریشٲنی یَتھ نہٕ کانٛہہ حد چھِ دوستو وٕنکٮ۪نَس چھِ مےٚ ہَتھ منٛز 90% فرق گٔمٕژ ہَتھ منٛز 90%، بس ابھی 10% رہ وہ بھی انشاء اللہ ختم ہو جائے گا، مجھے یقین ہے یار اللہ پر۔ دھیان صرف الفاظ اچھا ٹھیک ہے۔ شاہد خان میں اللہ bless with صبر from her family آمین۔ We can show our gratitude by feeling sorry but the real loss in only experienced by her family اور اللہ proud them صبر۔ چلو اللہ تعالیٰ دین تم فیملی صبر و جمیل کریں عطا بھی کریں، اللہ تعالیٰ میں جنت الفردوس عطا۔ تنویر بٹ سر کھانا کھایا؟ ہاں تنویر بھائی میں نے کھانا کھایا ہے۔ میر رافیہ یہ بھی تو صحیح ہے، کوئی جھوٹ انسان کو کبھی کبھی خوش کرتا ہے، یہ بھی تو صحیح ہے، کوئی جھوٹ انسان کو کبھی کبھی خوش کرتا ہے۔ اچھا یہ ٹھیک مگر کہاں اپوز کن ساتھ کرنا ہوا انسانس خوش، مطلب یار مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی ہے، یہ ٹھیک مطلب کیا ٹھیک؟ یار خدا کی قسم میں سچ کہتا ہوں، جب میں بات کر رہا تھا پہلے لائیو میں، جب میں نے لائیو جوائن کیا ہے تو جب میں لائیو آیا ہوں تو میں اتنا پریشان تھا، اتنی ٹینشن تھی مجھے یار، آپ لوگوں نے مجھے ٹینشن ہی ختم کر دی، شکریہ یار، شکریہ میں آپ لوگوں کو کرتا ہوں، کیونکہ آپ لوگ میری یوٹیوب فیملی ہو یار، بھائی جیسے ہو، بھائی ہو میرے آپ لوگ۔ دوستو جب اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنی دل کی بات نہ کرو تو کس سے کروں یار؟ جب بھی کوئی پریشانی ہوتی ہے نا تو کسی سے بھی شیئر کرو، کسی سے بھی شیئر کرو، دیکھو پریشانی خود بخود غائب ہو جاتی ہے۔ مجھے بھی سمجھ میں نہیں آیا، چلو بھائی ٹھیک ہے یار، مجھے بھی سمجھ میں نہیں آیا تو میں کیا کروں۔ محمد مسیوانی جتنے ہم اللہ کے دین کو چھوڑیں گے اتنا ہمارے اوپر عذاب آئے گا بے شک، اور اسے شکل میں بے شک تھی شکل ماشتی پتہ سوی عذاب دِوان یوتاہ أسۍ اللہ تعالیٰ نش دور گژھو۔ یو آر رائٹ بھائی۔ بٹ ارحان السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ارحان بھائی، ٹھیک ہو؟ تنویر بٹ جو رافیہ نے بولا، ہاں مجھے بھی نہیں سمجھ میں آئی وہ بات یار۔ شاہد خان جھوٹ ہے، باطل ٹوٹ کے گر جائے گا، میری بیٹی حق ٹوٹ ہے۔ شاہد بھائی آپ بھی کیا بول رہے ہو یار؟ دوستو آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ یار میں بار بار آپ لوگوں کو یہی بات سمجھا رہا ہوں میں بار بار آپ لوگوں کو یہی بات، جب بھی کوئی پریشانی ہو، جب بھی کوئی ٹینشن ہو، اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کرو۔ اگر آپ دوستوں سے شیئر نہیں کر سکتے ہو تو اس سے شیئر کرو جس کو آپ اپنے دل کی باتیں سمجھا رہے ہو، جس سے آپ دل کی باتیں بتا رہے ہو، اس سے شیئر کرو، مگر شیئر ضرور کرو، مہربانی کر کے شیئر ضرور کرو، تو تبھی تو ٹینشن پریشانیاں ختم ہو جاتی ہے۔ اسلامک اسٹیٹس چینل خدایا آج دل کو چیر لگا، ان شیطانوں کو خاتون کی موت مارنا چاہے، اچھا کیا کتوں کی موت مرنا چاہے بے شک، امن قاتل امن گسن یہ موت گس امن بے شک بھائی آپ نے صحیح کہا ہے، مرنا چاہیے، لیکن کشمیر کے پولیس بھی ہمارے ساتھ مخالص نہیں، وہ بھی ہمیں وہ حق نہیں دیتے، بس رب دیکھ رہا ہے، بے شک رب دیکھ رہا ہے۔ دیکھو کشمیری پولیس، آپ نے کہا کشمیری پولیس ہمیں حق نہیں دیتا ہے، کبھی کبھی ایسا بھی ہو، مطلب کیا کروں میں، دیکھو کشمیری پولیس جو ہے یہ ہم لوگوں کو بہت مدد کر رہے ہیں، ہم لوگوں کو بہت زیادہ مدد کر رہے ہیں۔ اگر یہ بھی نہیں ہوں گی نا، خدا کی قسم میں کہتا ہوں، اگر کشمیر میں پولیس نہیں ہوتی تو روز مطلب آج کل مطلب بیچ میں ایک واقعہ پیش آتا ہے، ایسے واقعہ پیش آتا ہے تو پھر ان لوگوں کو سزا مل جاتی ہے۔ تو اگر کشمیر میں کشمیری پولیس نہیں ہوگی، خدا کی قسم دن میں کتنے ریپ کیسز کشمیر میں پیش آئیں گے، کتنی ڈکیتیاں پیش آئیں گی، کتنے مرڈر کیسز پیش آئیں گے،
خدا کی قسم میں سچ کہتا ہوں کہ یہ لوگ انہی کے ڈر سے پیچھے رہ گئے ہیں. ان لوگوں کو سزا ضرور ملے گا، ان قاتلوں کو ضرور سزا ملے گا، اللہ تعالیٰ ان کو ضرور سزا دے گا. محمد مصعب وانی بھائی آپ کہاں سے ہو؟ محمد مصعب بھائی میں پٹن سے بول رہا ہوں. تنویر بٹ رائٹ. شاہد خان عرفان صاحب آپ کے حساب سے ارجنٹ چینج کشمیر میں کیا ہونی چاہیے مشورے کی لحاظ سے؟ دیکھو کشمیر میں کیا چینج ہونی چاہیے، میں یہ کہتا ہوں اگر کوئی اس طرح سے مطلب کوئی مرڈر کرے گا، جب کوئی مرڈر کرے گا، کسی کا مرڈر کرے گا، چاہے وہ ڈکیتی کرے گا، چاہے وہ کوئی کچھ بھی کرے گا، ان کو سزا ضرور ملنی چاہیے. دیکھو آج اس نے مرڈر کیا، اگر اس نے یہ مرڈر کیا ہے، سب کچھ پوری طرح سے انویسٹیگیشن ہوئی ہے، اگر پولیس نے اس انویسٹیگیشن کیا ہے، پوری طرح سے انویسٹیگیشن کیا ہے، سب کو معلوم چل گیا ہے کہ اسی نے اس کا قتل کیا ہے، اس ایسے انسان کو چورائی پہ پھانسی دینی چاہیے. جب ایسے انسان کو چورائی پہ پھانسی دے گے نا تو کبھی کچھ نہیں ہو جائے گا کشمیر میں، نہ چوریاں ہو جائے گی، نہ ایسے واقع پیش آئیں گے. اللہ ایسے لوگوں کو بے نقاب کرے. ذلیل بے شک ایت انسان گژھن بے نقاب ذلیل گژھن ایت انسان گژھن رائٹ. اگر پولیس نہیں ہوتی، پولیس از ڈوئنگ اے گریٹ جاب. بے شک یار پولیس چھُ مطلب واریاہ سانہِ خٲطرٕ واریاہ ضروٗری، واریاہ ضروٗری. اگر نہٕ پولیس تہِ آسہِ ییٚتہِ، خدا قسم چھُس بہٕ وَنان دۄہَس منٛز گژھن خبر کۭتیاہ ریپ کیسز، دۄہَس منٛز یِن خبر کۭتیاہ مرڈر کیسز برونٛہہ کَنہِ، دۄہَس منٛز یِن خبر مطلب یہِ چھُ وٕچھُن وَننٕچ ضروٗرت. تۄہہِ چھُو سارنٕے پَتہ کٔشیٖرِ منٛز سانہِ کیٛاہ کیٛاہ چھِ گژھان آز. محمد مصعب وانی یس اسلامک اسٹیٹس چینل. نہیں بھائی دیکھ لو یہ کیس کتنے پیش آیا ہے. آصفہ بے شک، کوثر بے شک، عارفہ، لیکن باقی قاتلوں کو کیا کچھ بھی نہیں. آج بھی وہ قاتل گھوم رہے ہیں. بے شک یار یہ بے شک تہ ؤنِو اصل کتھ، وٕچھ ؤنِو تَتہِ کۭتیاہ واقعہ آیہِ پیش، یِتھی کیس مرڈر کیس کۭتیاہ آیہِ ؤنِو تَتہِ پیش، مگر تِمن میوٗل نہٕ سُہ سزا کہِ یُس تِمن میلُن گژھِ. بہٕ چھُس وَنان میون مشورٕ چھُ یِہوٚے کہِ اگر یُتھ کانٛہہ مطلب کیس آسہِ یِوان برونٛٹھ کُن تٔمِس گژھن سیوٚد پھٲسۍ دِنۍ. اگر پھٲسۍ گژھِ ہے أکِس أتھِس کیسَس پٮ۪ٹھ پھٲسۍ دِنۍ، خدا قسم گژھان یِتھ کیس سٲلِم مطلب کٔشیٖرِ منٛز ہیٚیہِ نہٕ کانٛہہ ناوٕے یِتھٮ۪ن کیسَن ہُنٛد. مطلب یہ کرنُک ہَتھ بار کروڑ مطلب 1,000 لٹہِ سونچے انسان بہٕ کرا یہ غلط کٲم کِنہٕ نہ. سایما شاگے پولیس نئی جاب. بے شک پولیس نئی جاب. اسلام سلیشن واللہ ہے کشمیری لوگوں کے ساتھ کوئی بھی نہیں، ہر طرف صرف ہم ڈوب رہے ہیں. بے شک یار ہر کُنہِ اَندٕ چھِ أسی ڈوٗبان. بیٚیہِ کُس؟ شاہد خان ماشاء اللہ میں اللہ بلیس یو. اس کیس میں ایک عام آدمی کی کتنی غلطی ہے؟ ماشاء اللہ میں اللہ بلیس یو. اس کیس میں ایک عام آدمی کی کتنی غلطی ہے؟ ہائے یتھ کیسس منٛز کۭژاہ چھِ أکِس انسانس غلطی. کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ یار میں کیٛاہ بولوں گا آپ کو اب. پریشانی ہے یار. اچھا یار آپ مجھے یہ بتائیے کہ کہاں سے ہو؟ میرے آڈینس بتائیں کہ مجھے کہاں سے ہو. یار مجھے لگتا ہے کہ میں اپنی اس چینل کا نام چینج کروں گا. میں اپنے پیج کا نام رکھوں گا جو مجھے فیس بک پیج کا نام ہے. مجھے لگتا ہے میں وہی نام رکھوں گا چینل پہ اپنی یوٹیوب چینل کو. دوستو آپ کی کیا رائے؟ آپ بھی مجھے بتاؤ کہ دیکھو میرا جو پیج ہے محمد مصعب وانی بھائی میں سوپور سے ہوں. چلو بس بھائی شکریہ. گوسیہ جان فرام پہلگام. چلو شکریہ. میں نے آلریڈی بولا میں کپوارہ. بے شک یار آپ نے تنویر بھائی آپ نے بولا تھا کپوارہ سے ہو. بس میں یہ سوچ رہا تھا کہ میں اپنی جو یوٹیوب چینل ہے اس کا نام چینج کروں گا. میں اس کو پیج کا نام رکھوں گا. پیج کا نام میرا ہے، میرے پیج کا یہ نام ہے کہ
जेके न्यूज़ अलर्ट अपडेट्स, ये मेरे पेज का नाम है, जेके न्यूज़ अलर्ट अपडेट्स। मैं यही सोच रहा था कि मैं अपने चैनल को भी यही नाम रखूंगा, जेके न्यूज़ अलर्ट अपडेट्स, क्योंकि फिर सेम नाम होता है। तो यहाँ पे फिर मुझे पहले लोगो चेंज करना है, फ्रॉम फिर वो करना है, फिर वो करना पड़ता है। तो इसमें बहुत सारा टाइम लगता है, बहुत सारी मेहनत लगती है यार। इसी की वजह से मैं नाम चेंज करना चाहता था। आप लोगों की क्या राय है यार, करो नाम चेंज या यही नाम रखो? From Anantnag Kokarnag, चलो भाई इस्लामिक स्टेट से ना, अनंतनाग कोकरनाग। बीच हाउस की मोहम्मद मुसेवानी, अच्छा नाम है भाई, ये नाम रखो। चलो भाई यही नाम से रखते हैं। मैं इसलिए सोच रहा था कि वहाँ पे मुझे देखो, ये होता है ना प्रॉब्लम लोगो चेंज करने का, दूसरे जो वहाँ पे नाम चेंज रखने का, बाकी चीज़ें अब कितने कितने बहुत बहुत सारा करना होता है। शेख रोज, नमाज किस किस ने पढ़ी है ईशा की? बेशक बताओ किस किस ने ईशा की नमाज पढ़ी है। दुआ करना भाई जान। चलो अल्लाह ताला करें हर कंस थन सेहत सलामत बेकनस हर का हाजत पूरी मुस्लिम का नेक हाजत आस। तो भी तनवीर भाई आपको भी, पूरे मुसलमान भाइयों को भी। तनवीर भाई मैंने पढ़ी यार, नमाज तो हर किसी को पढ़ना है, जो भी मुस्लिम है वो नमाज तो हम पे फर्ज है, हम क्यों नहीं पढ़ेंगे नमाज? देखो हम पे बस पांचों वक्त की नमाज, पांच वक्त की नमाज जो है वो फ़र्ज़ है हम पे, हमें ज़रूर पढ़नी चाहिए। मैं सभी से ये गुजारिश करता हूँ पांचों वक्त नमाज पढ़ा करो, तो फिर टेंशन भी नहीं रहती है, कोई टेंशन नहीं रहती है नमाज पढ़ने से। गौसिया जान, मैंने पढ़ी आज, आज ही पढ़ी कि आज से पहले भी पढ़ रहा था। इस्लामिक स्टेट्स, खुदा सब करें आरिफा जानस जन्नतुल फिरदौस अता आमीन। अल्लाह ताला वैसे गोजाम जन्नत, अल्लाह ताला करें तमें जन्नतुल फिरदौस अता, बे करें तम से करके सब्र व जमील अता। अल्लाह ताला दिन दिन करके सब्र। बस दोस्तों वन करो सन्नी सन्नी खतरो से यह हिदायत करा, दुआ करा अल्लाह ताला करें सारनी दीन हिदायत नमाज पढ़न तौफीक दीन प्रत कंस मुसलमानस, इस तो मुसलमान तमिस करें अल्लाह ताला दीन तमिस प्रत कंस नमाज पढ़न तौफीक, पांच वक्त नमाज पढ़न तौफीक। यार ये नमाजन से इंसान जुड़ित रोज़ा, खुदा की कसम कहीं भी गलत काम इंसान करा। जब हमने नमाज ही छोड़ी है तो हम गलत कामों के पीछे पीछे जा रहे हैं। अल्लाह ताला ने हम लोगों को फरमाया है आप मेरे पीछे पीछे आओ, आप मुझसे मिलो यार, मेरे पीछे पीछे आओ। अगर तो मेरी काम करो, खुदा की कसम मैं दुनिया को आप लोगों के पीछे पीछे दौड़ाऊंगा। जब हम दुनिया के पीछे पीछे दौड़ते हैं तो दुनिया क्या, दुनिया तो भाग कर ही रहेगा ना, भागता ही जाएगा जब तक हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। इसीलिए खुदा जो फरमो तुम पकड़ो मे पत पत, तुम पकड़ो मेनिस हुक्मस पे, तुम ये बुत वनो तुम करो ती, तो फिर देखना दुनिया को मैं तुम्हारे पीछे पीछे दौड़ाऊंगा। तह दिमो बह तपरि रेजक, तह दिमो बह तपरि रेजक, यपरि न तह गुमाने आसो। तो फिर हम क्या करते हैं? हाउ टू स्प्लिट आंसर्स इन स्कूल कॉलेजेस एंड ट्रेनिंग सेंटर्स। अच्छा, training centers where our children got to study and learn how to introduce deen to protect the innocent children from such happiness बेशक यार। देखो अगर अमन मस्त स्कूल मतलब कॉलेज कोचिंग सेंटर्स अगर अत आसान ना यवान दिन, मतलब दिन के एतबार आसान हेचनावान शुरन, दिन के एतबार आसान नमाज हिदायत आसान दिवान, मलिस माज हुस्न सलूक, मतलब उमर सत कितन क्या सलूक करुन, नमाज आसान हेचनावान अमन, दिन निश कथ आसान हेचनावान अमन। मतलब आजकल के स्कूल्स कॉलेजेस में ऐसा नहीं होता है यार। कहीं तन हेचनावान स्कूलस मज तक कुछ वन कुन त साथ मतलब वैकेंट क्लास तम सात या कह क्लास अम क्लास खतर, तो अत मज हेचो नमाज पढ़, अत मज हेचो कलम पढ़, अत मज हेचो बाकी कह चीज़ ना। सलम वन ना अत मज हेचो बदल कह क्वेश्चन, अत मज हेचो ये क्वेश्चन, मगर ऐसा कोई नहीं करता यार। मेन हिसाब गि
گۄڈنیُک سکوٗل چھُ أکِس بَچَس خٲطرٕ آسان پَنُن مول موج. ییٚلہِ تٔمِس پَنُن مول موج اَصٕل تربیت دی تَمے حِساب پَکہِ سُہ. دوٚیِم سکوٗل گوٚو پَتہٕ چھو تۄہہِ پَتہٕے سکوٗل کالیجِز کوچِنٛگ سٮ۪نٹٲرٕس یہِ أسۍ تَتہِ ہیٚچھو تی کَرو أسۍ پَتہٕ نٮ۪بٕرۍ کِنۍ تہِ. تہٕ تَمہِ موٗجوٗب چھُس بہٕ وَنان کہِ کوچِنٛگ سٮ۪نٹٲرَن منٛز کالجَن منٛز سکوٗلَن منٛز تہِ گژھان یِنۍ اَمیُک ہدایت دِنہٕ مطلب کہِ نٮ۪ماز کِتھ کٔنۍ پٔرِو نٮ۪ماز کِتھ کٔنۍ چھِ پَرٕنۍ ہیٚچھناوان دیٖن کیٛاہ گوٚو نٮ۪ماز کیٛاہ گٔے تہٕ مول موج کیا گو مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز تربیت کیا گئی. مگر آج کل تو چھوڑ دیا ہے پیچھے سبھی نے بس یہی چھوڑ دیا ہے. بس اپنے بچوں کو دین کی تربیت دو وہ ہر وقت خود کو محفوظ رکھ پائے. بے شک یار اگر پنٛنٮ۪ن بچن انسان دی دینٕچ تربیت واللہ ونن حقیقت ونن یار تم پانہٕ محفوظ روزن تم سمجھن پرٛٮ۪تھ کُنہِ ساتہٕ پنٛنِس پانس کیٛاہ بہٕ چھُس فِٹ. Don't you think there should have proud of Islam studies also in every school? Yes, yaar, you are right, bhai. شاہد خان چلو ٹھیک ہے بھائی. محمد مصبانی ین کالج میں اور سکول میں یورپ کا کلچر سیکھتے ہیں اور کچھ بھائی نہیں. بے شک یار کالج سکولن منٛز چھِ بس یِمے کلچرے ہیٚچھان بیٚیہِ کیٛاہ ہیٚچھو أسۍ تَتہِ. دیکھو وٕنکٮ۪نس وَنہٕ بہٕ اکھ کَتھ تۄہہِ کالج سکوٗل کِس بارس منٛز یار یہ ؤنۍ مےٚ برونٛٹھ تہِ ؤنۍ مےٚ وٕنکٮ۪نس تہِ وَنہٕ بہٕ یِہوٚے کَتھ. وٕچھِو دوستو اگر تھوڑا بہت اگر ہَتھ منٛز 10% آسان تَتہِ تہِ ہیٚچھناوان دیٖن کہِ اعتبار خۄدا قسم بہٕ چھُس وَنان اگر تَتہِ روزِ تھوڑا بہت ٹچ اَتھ سۭتۍ دیٖنَس سۭتۍ روزِ سکوٗلن منٛز تہِ ٹچ سکوٗلن منٛز گژھان نہٕ ییٖژاہ بے ادبی آسہِ نہٕ گژھان کِہیٖنۍ یا باقٕے چیٖز مطلب دیکھو سکوٗل پَتہٕ ییٚلہِ نیران چھِ پَتہٕ لٔڑکہٕ کورِ یِکوَٹہٕ چھِ نیران مطلب تِم کیٛاہ چھِ پَتہٕ آسان مطلب کَمہِ حِساب چھُ پَتہٕ ماحول گژھان خراب تُہۍ ٲسِو پانہٕ تہِ وٕچھان. یہِ چھُنہٕ بہٕ وَنان کہِ یہِ ٲسِو تُہۍ پانہٕ تہِ وٕچھان یار کَمہِ حِساب چھُ ماحول خراب گژھان. تُہۍ وٕچھِو پانَے اگر اللہ تعالیٰ سُنٛد خوف آسہِ دِلَس منٛز اللہ تعالیٰ سُنٛد ڈر آسہِ تہٕ اِنسان کیٛاہ کَرِ ہے. دیکھو ییٚلہِ سُہ چَلہِ مطلب پَکان آسہِ نہ خۄدا قسم اگر سُہ کٲنٛسہِ غٲر کورِ کُن آسہِ ہے وٕچھان تہِ کِہیٖنۍ تیٚلہِ ییٚلہِ تٔمِس اللہ تعالیٰ سُنٛد ڈر آسہِ ہے دِلَس منٛز. مگر ہم لوگ تو نہیں سوچ رہے بس سب کچھ چھوڑ دیا ہے تھومُت بس یُتُے یاد بس ہم یہ کریں گے ہم وہ کریں گے تو بس یہی دُنیا ہے. نہیں دُنیا یہ نہیں ہے بس یہ دُنیا چھِ اِنسانَس خٲطرٕ اکھ سکوٗل خدا قسم جو یہاں پہ ہم جمع کریں گے نا بس سُے چھُ نیُن تور سۭتۍ. باقی ہم کو سب یہی چھوڑنا ہے مکان گاڑی بنگلہ باقی چیز سب کچھ ہم کو یہ چھوڑنا ہے. بس ہمیں بس ایک اعمال ساتھ لینی ہے بس وہی اعمال بس یہ وہی اعمال ایک اعمال ہمیں یہاں اس دنیا میں کمانی ہے. مگر ہم کیا کمانے لگے ہیں اس دنیا میں. ڈونٹ یو تھنک دیئر شوڈ بی اچھا پراؤڈ میں نے پڑھی ہے یس بھائی بٹ ہاں لون فجدار کہاں سے ہو بھائی. بھائی میں پٹن سے ہوں تنویر بٹ آخر مرنا ہے. بے شک یار آخر تو مرنا ہے ہم کو. اسلامک اسٹیٹس چینل بھائی لگتا ہے اس کو یہ یوٹیوب چینل ہے یار. جو بھی اس لائیو کو دیکھتا ہے میں کہتا ہوں آپ لوگوں سے جو بھی اس لائیو کو دیکھتا ہے اسلامک اسٹیٹس چینل اس کو سرچ کرنا. اسلامک اسٹیٹس چینل اگر آپ ویڈیو ابھی دیکھ رہا ہے وہ مجھے بتائے گا آپ کو یہ چینل ہے. اگر یہ چینل ہے تو اس بھائی کو سپورٹ کرنا اس بھائی کو چینل یہ کرنا سبسکرائب کرنا تو ان کے ویڈیو دیکھو ان کے ویڈیو میں بہت ہی میسیج ہوگی بہت میسیج ہوگی کیونکہ مجھے نام سے ہی پتہ چل گیا ہے کہ یہ کون سا ویڈیو میں ابھی وزٹ کروں گا نا اس چینل میں بھی دیکھوں گا کیا کیا آپ اپلوڈ کر رہے ہو. ہم مسلمان ہیں دین کے دشمن آج دنیا بھر ہے. ہم پہ جو فرض ہے وہ ادا کرے اور اپنے وقت کو واسطے نہ کرے. بے شک یار عرفان احمد جان کتنا ٹائم اور بس 10-15 منٹ. یس یو آر رائٹ. اچھا چلو بھائی مجھے لگتا ہے کہ اب سو جائیں گی. اسلامک اسٹیٹس چینل یار اگر آپ لائیو دیکھ رہے ہو نا آپ مجھے بتاؤ کہ آپ کو یہ چینل ہے یا بس ایسی آئی ڈی آپ نے کھلا رکھی ہے. اگر چینل ہے تو ٹھیک ہے اگر چینل ہے تو اس بھائی کو اس چینل پہ وزٹ کرنا اس کو سپورٹ کرنا اور اس کی ویڈیوز جو ہے وہ دیکھنا. دیکھو ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہیے دوستو. ایسے ویڈیو مطلب اسلامک کے ریلیٹڈ ویڈیو ہوتے ہیں وہ دیکھنے چاہیے. اس سے ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. دیکھو جب ہم مطلب
چھِنہٕ آسان مطلب دوٗر گٔمٕتۍ دِنہِ نِش ییٚلہِ پَتہٕ کانٛہہ ویٖڈیو چھِنہٕ أسۍ یُتھ کانٛہہ وٕچھان دِن کہِ اعتبار وٕچھان کانٛہہ ویٖڈیو تہٕ بیان آسان چلان بہٕ تَمہِ سۭتۍ چھُ تھوڑا بہت ایٖمان تازٕ گژھان اَمہِ موٗجوٗب گژھن یِم ویٖڈیو وٕچھِنۍ شاہد خان اے چایلڈ از بارن وی paint him right from his nursery to 12th, making him aware of physics, chemistry, math, and he learned English, French, and what not but Arabic. He is not interested at all. بے شک یار وٕچھو نرسری ٹو ٹویلتھس تام چھِ یِوان صرف پرناونہٕ یِمے کِتابہٕ اِنگلِش اردوٗ باقی وغیرہ مگر اِسلامٕکۍ چھِنہٕ کٕہٕنۍ تہِ کانٛہہ کِتابٕے چھِنہٕ سُہ مطلب کِہیٖنۍ شاید ٲسۍ مطلب اِنگلِش میٖڈیَم سکوٗلَن منٛز ٲسۍ یِم کِتاب آسان خبر آز چھا نشا مطلب یِمن ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ اوسُس پَران بہٕ اوسُس گورمٮ۪نٛٹ سکوٗلسٕے پَران گۄڈنِکۍ پٮ۪ٹھَے مےٚ پوٚر نہٕ اِنگلِش میٖڈیَمَس کِہیٖنۍ تہٕ بہٕ اوسُس گورمٮ۪نٛٹ سکوٗلسٕے پَران تہٕ پَتہٕ ٲسۍ اَسہِ اَپوزِٹ آسان گوٚو پرٛایویٹ سکوٗل آسان مگر تِمَن ٲسۍ آسان اِسلامٕکۍ کِتاب تہِ تِمَن ٲسۍ تَتہِ ہیٚچھناوان نٮ۪ماز تہِ ٲسۍ تِمَن ہیٚچھناوان باقٕے چیٖز مگر أزیُک چھُنہٕ مےٚ پَتہ کہِ آز کیٛاہ دٔلیٖلہ چھِ آسان تنویر بٹ آپ سوگے بھائی آپ سوگے بھائی اچھا اب بہت مجھے ٹینشن ہے ایگزام ہے بھائی کب آپ کو کل ایگزام ہے چلو بھائی مجھے لگتا ہے اب سب سو جائیں گے چلو آپ بھی سو جاؤ اللہ تعالیٰ کے حوالے اچھا 21 کو چلو بھائی ٹھیک ہے چلو شنگو تُہۍ تہِ ؤنِو اللہ تعالیٰ حوال تہٕ أسۍ تہِ شنگو اللہ تعالیٰ حوال اسلامک اسٹیٹس چینل ایگزام ہے تو پڑھو بھائی چلو بھائی ٹھیک ہے گوسے جان برو ٹینشن مت لو اللہ پر بھروسہ رکھو ہاں بھائی بس خدا اس پر تھوڑی بروس بس بیٚیہِ کٔرِو پنٕنۍ محنت جو محنت کرے گا بس محنت کا پھل ملتا ہے اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ سارنٕے کامیاب یِمن تہِ ایگزام چھِ وٕنکیٚنس میٹرک ٹُویلتھ ٹٔرم 11th منٛز چھِ وٕنکیٚن ایگزام اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ سارنٕے سٲلِم کٔرۍزِ دعا اللہ تعالیٰ گژھِ یِمن سارنٕے کامیاب کرُن ہر کٲنٛسہِ گژھِ کامیٲبی دیُن اللہ تعالیٰ پننِس مقصدس منٛز تہٕ بیٚیہِ کٔرِنۍ اللہ تعالیٰ دِنۍ سارنٕے ییٚمِس تہِ کانٛہہ نیک حاجات آسہِ تٔمِس کٔرِنۍ مطلب پوٗرٕ تہٕ وۄنۍ چھُس بہٕ سارنٕے یِہوٚے گُزٲرِش کران یار أزیُک یُس لایِو یُس چھُ یہِ کَرون أسۍ ییٚتی اینڈ تہٕ وۄنۍ مِلو أسۍ بیٚیہِ کُنہِ لایِوَس منٛز وۄنۍ کَرو أسۍ صُبحس نہٕ کینٛہہ کٲلۍ کٮ۪تھ بیٚیہِ لایِوَس منٛز بَس بہٕ ییٚمہِ ٹایمہٕ آسو لایِو 9 بجے روزان چھِ ٹھیٖک 9 to 10 تہٕ 9 بجے یِوان اَنان سُہ لایِو تہٕ بہٕ اوسُس یِوان 7 بجے لایِو مگر 7 بجے اوس نہٕ خاص تَمہِ آیہِ جُڑان خاص کینٛہہ جُڑان ٲسۍ 50-60 تہٕ اب ہم یہ کریں گے 9 بجے ہم لائیو آئیں گے میں پہلے 7 بجے آ رہا تھا آج کے بعد ہم 9 بجے آئیں گے یار پھر لائیو میں جو جوڑتا ہے نا بس دعا کرو ایک دوسرے کے لیے دعا کرو جتنا آپ ایک دوسرے کے لیے دعا کرو گے نا خدا کی قسم سب سے پہلے دوسروں کے لیے دعا کرنا چاہیے پھر بعد میں اپنے لیے دعا کرنا چاہیے تو وہ دعا اللہ تعالیٰ جلد قبول کرتے ہیں دیکھو سارنٕے خٲطرٕ کٔرِو گۄڈٕ دعا سارنٕے خٲطرٕ کٔرِو دعا پَتہٕ کٔرِو پنٛنِس پانَس خٲطرٕ ہاں تو وہ ٹھیک رہتا ہے میں ایگزام کی تیاریاں کروں میں دیکھو کہ میں ابھی ہوں کا اینڈ میں کب ہوگا چلو بھائی ٹھیک ہے محمد عثمانی اچھا بھائی میں جا رہا ہوں اللہ حافظ یار اللہ حافظ سب کو میری طرف سے اللہ حافظ جو بھی دیکھتا ہے اللہ حافظ تنویر بٹ تھینک یو ایوری ون چلو بھائی اللہ حافظ عرفان احمد بھائی ٹینشن مت لو اللہ کامیاب کرے گا تنویر بھائی چلو ٹھیک ہے تنویر بھائی تھینکس عرفان بھائی اسلامک اسٹیٹس اللہ حافظ عرفان احمد اٹس اوکے بھائی چلو اللہ حافظ سب کو اللہ حافظ غوثیہ جان اللہ حافظ الحمد للہ از آلویز وتھ می اللہ حافظ شاہد خان اللہ کریم چلو بھائی اللہ حافظ سبھی کو میری طرف سے اللہ حافظ تو سو جا اللہ تعالیٰ کے حوالے جو جن کو بھی ایگزام ہے وہ پاس ہو جائے بس میری دعا یہی ہے کہ یِمن تہِ ایگزام چھِ اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ تِمن پاس پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ کٔرِنۍ مطلب دِیِن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ کامیٲبی ہر کٲنٛسہِ کٔرِنۍ کامیاب اللہ تعالیٰ عرفان احمد مائی جان جلدی آ جاؤ اچھا ابھی آؤں گا بیڈنگ کشمیر ہیلو بلیڈنگ کشمیر ہیلو سر ہیلو الحمد للہ اللہ از آلویز وتھ می دعا کرنا بھائی
بلڈنگ کشمیر سر دعا کرنا پلیز. چلو اللہ تعالیٰ کرن سارنٕے اللہ تعالیٰ دِیِن سارنٕے کٔرِن کامیاب اللہ تعالیٰ بیٚیہِ ییٚمِس تہِ کانٛہہ نیک حاجات آسہِ تٔمِس کٔرِن روا پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ کٔرِن اللہ تعالیٰ نیک حاجات پوٗرٕ تہٕ ییٚمِس تہِ یُس تہِ کانٛہہ غمن پریشٲنین منٛز مُبتلا آسہِ اللہ تعالیٰ آسہِ وٕنکیٚنس بوزان تہٕ تٔمِس گژھِ اللہ تعالیٰ کرُن غمو پریشٲنی نِش دوٗر. چلو دوستو وۄنۍ کرو أسۍ بیٚیہِ کُنہِ لایو انشاء اللہ کٲلکٮ۪تھ یِمو أسۍ بیٚیہِ لایوَس منٛز تہٕ یِتھٕے کٔنۍ بہٕ چھُس لایوَس منٛز آو پَتہٕ کوٚر ہر کٲنٛسہِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ دُعا پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ خٲطرٕ کوٚر دُعا ہو سکتا ہے اَسہِ منٛز آسہِ مطلب أسۍ چھِ وٕنکیٚنس 40 نفر جُڑِتھ 40 نفرو منٛز آسہِ اکھ نفر سُہ یُس نیک آسہِ مےٚ چھِ پتہ مےٚ چھِ زٲنِتھ کانٛہہ کُس چھُ نیک سٲلِم ما آسن میٲنۍ پٲٹھۍ گُناہ گار بہٕ چھُس سارنٕے یِہے گُزٲرِش کران ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ لایوَس منٛز آسو أسۍ جُڑان أسۍ آسو پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ خٲطرٕ دُعا کران تہٕ اکھ میلہِ نہٕ ثواب تہِ بیٚیہِ آسہِ اَسہِ منٛز کانٛہہ سُہ نفر یُس ساروٕے کھۄتہٕ نیک آسہِ یُس نیک نفر آسہِ تٔمۍ سُنٛد دُعا گژھِ قبوٗل تہٕ سون دُعا تہِ گژھِ تٔتھی سۭتۍ قبوٗل اسی دعا سے ہم انشاء اللہ کامیاب ہو جائیں گے. تو اب ہم لائیو یہی اینڈ کریں گے. تو اللہ حافظ یار بلڈنگ کشمیر آمین. شاہد خان آپ کو لوگ چھوڑ ہی نہیں رہے ہیں. عرفان صاحب مائی اللہ پروٹیکٹ یو. یار بس میں کیا کروں یار میں بس یہی کہنا چاہتا ہوں آپ سبھی سے یار میں سبھی کے لیے یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کو کامیاب کرے اللہ تعالیٰ کامیاب کرے. بس میری دعا آپ لوگوں کو یہی ہے اللہ تعالیٰ سب کو کامیابی دے اور جو بھی جس پریشانی میں مبتلا ہے اللہ تعالیٰ انہیں اس پریشانیوں سے دور رکھے. چلو دوستو جو بھی اس لائیو میں جڑا ہے ان سب کو میں کہتا ہوں اللہ حافظ خدا حافظ. سو جاؤ اللہ تعالیٰ کے حوالے. ملتے ہیں ہم اگلے لائیو میں. اس دن بھی بس ایسے ہی باتیں کریں گے آپ لوگوں کے ساتھ. خدا کی قسم مجھے کتنی پریشانی تھی جب میں نے آپ سے باتیں کی نا میری پریشانیاں ختم ہو گئی تھی. خدا کی قسم ختم ہوئی میری پریشانیاں. میں لاسٹ میں یہی بات کہوں گا جس کو بھی پریشانی کوئی بھی ٹینشن اگر ہونا آپ یہ ضرور کرنا. یہ بات آپ لوگ آزمانا اپنی فرینڈس سے شیئر کرنا. تو بس جب آپ اپنے فرینڈ سے بات شیئر کرو گے نا خدا کی قسم آپ کی ٹینشن سب ختم ہو جائے گی. تنویر بٹ خوش رہو بھائی جان. چلو آپ بھی خوش رہو بھائی. چلو خدا حافظ اللہ حافظ سب کو میری طرف سے اللہ حافظ. دعا کرنا اپنے بھائی کے لیے. شاہد خان یو آر ٹیلنٹڈ سر. چلو شاہد بھائی ٹھیک ہے یار شکریہ. اچھا بھائی آپ میں سبھی سے یہی گزارش کرتا ہوں یار بائے بائے. کل ملتے ہیں. اچھا پرسوں ملتے ہیں پھر. اگر آپ لوگ مجھے کہتے ہو تو کل ہی میں لائیو آؤں گا پھر تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کو ساتھ لائیو آؤں گا. کوئی بات نہیں یار. اللہ ہم مسلمان پر اپنی حفاظت بنائے رکھے. آمین یا سما آمین. چلو بھائی خدا حافظ. ہو جاؤ اللہ تعالیٰ کے حوالے. کل ملتے ہیں. اگر پاسبل ہوا تو کل ہی لائیو آؤں گا. اگر نہیں تو پرسوں ایک نہ ایک دن کے بعد آؤں گا. ایک نہ ایک دن کو چھوڑ کر آؤں گا یا روز آؤں گا جیسے آپ کی مرضی. چلو بھائی خدا حافظ. سو جاؤ اللہ تعالیٰ کے حوالے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.